हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि क़द आतैतनी मिनल मुल्कि व अल्लमतनी मिन तअवीलिल अहादीस फ़ातिरस समावाति वल अर्ज़ अंत वलिय्यी फ़िद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अलहिक़नी बिस्सालिहीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अगर कोई आदमी ये चाहे कि मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतरीन आइडियल ज़िंदगी दुनिया में अता फरमाए और मौत ईमान की कलमे के साथ अता फरमाए, और मरने के बाद जो लोग नेक अमाल करके दुनिया से चले गए और जितने भी बरकज़ीदा हस्तियां हैं, चाहे अंबिया की हैं या सहाबा इकराम की हैं, अहलुल बैत की हैं या अल्लाह के वली हैं, उनका कुर्ब अता फरमाए। तो इसके लिए ये यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ हमारे लिए बेहतरीन मुजर्रब नमूना है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बादशाही भी अता फरमाई, नबूवत भी अता फरमाई, लेकिन उन्होंने ये सारा कुछ मिलने के बाद जो अल्लाह के सामने दुआ की है वो बड़ी बेहतरीन दुआ है। ईमान वालों के लिए इस दुआ के अंदर बहुत सी अहम जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहनुमाइयाँ रखी हैं। चूँकि इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसान को कभी ये नहीं होना चाहिए मुतमईन कि मेरे पास इल्म बस बहुत हो गया, मेरे पास माल बहुत हो गया, मर्तबा या ओहदा बहुत हो गया, बल्कि इंसान को हमेशा ये मांगते रहना चाहिए कि या अल्लाह मुझे नेक लोगों के साथ दुनिया आखिरत में रख। ये नेक लोगों की जो सोहबत है ये हर बंदे की ज़रूरत है। ये खाली, अब देखिए नबी दुआ कर रहे, खाली नबी नहीं है, नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी, यानी कितनी निस्बतें हैं। वालिद भी नबी, बेटा खुद भी नबी, ये खुद वालिद भी नबी, दादा भी नबी, परदादा भी नबी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम और फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम। अब ये इतना बड़ा रुतबा इल्मी लिहाज से, यानी दुनिया में इल्म में नबी से बड़ा कोई नहीं होता, और फिर नबी वालिद भी नबी हो, दादा भी नबी हो, लेकिन वो दुआ कर रहा है या अल्लाह नेक लोगों के साथ मुझे रखना। आज हम आज़ाद हो जाते हैं, थोड़ा सा इल्म आ जाए, थोड़ा सा पैसा आ जाए, थोड़ा सा कोई मुताला कर ले तो हम कहते हैं कि बस जी हमें तो किसी के साथ बैठने की ज़रूरत ही नहीं है। शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह जैसा आदमी जो 6 बर-ए-आज़म में शेखुल हदीस थे और अल्लाह ने उनको 6 बर-ए-आज़म के अंदर इतना बड़ा मर्तबा दिया कि उनके खादमे ख़ास मुझे मदीना मुनव्वरा में मिले जो उनके व्हील चेयर को चलाते थे। तो वो मुझे कहने लगे कि जब यहाँ वो जगह मुझे दिखाई कि यहाँ शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह की व्हील चेयर में खड़ी किया करता था, तो आप जो है यहाँ से सलाम पढ़ते थे, जाली के पास से नहीं पढ़ते थे कि वहाँ पे आप अलैहिस्सलाम का चेहरा है, यहाँ कदम है, हम कदम की तरफ जाऊँगा। लेकिन आपका ये दुनिया में कहते जब मैं व्हील चेयर चलाता तो यूं जाली जहां आप और हम सलाम पढ़ते हैं वहां जाली के पास जाता तो शेखुल हदीस साहब फरमाते भाई इधर से उधर ले जाओ बाबे जिब्राइल से अंदर, कि वहां कदमैन की तरफ मैं इस काबिल नहीं हूं कि मैं सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के सामने खड़ा होकर सलाम करूं। इतना मैं अपनी अहलियत नहीं समझता। कौन आदमी कह रहा है, जिसके बारे में वही मुझे बता रहे थे कि शेख अब्दुर्रहमान अल खुज़ैफी उनके लिए बाकायदा नमाज पढ़ा के आके हाथ मिलाया करते थे और उनके जनाजे का ऐलान भी खुद किया और जनाजा पढ़ाने के बाद कब्र तक भी खुद गए बकी में, जन्नतुल बकी में। अब इतना बड़ा आदमी और आजिज़ी देखिए। तो जब उनका जनाजा चला है, जब ऐलान हुआ कि दुनिया जिंदगी में, वो कहते थे मैं आका के चेहरे के सामने खड़े होने की अहलियत नहीं रखता, लेकिन अल्लाह ने तकवा दिया हुआ था। तो आप जब फोत हुए तो इसी जगह से जनाजा गुजरा, पहले यहाँ से जनाजा गुजरता था जहाँ से आप सलाम पढ़ने के लिए गुजरते हैं। तो ये रावी 3 बंदे जो जिंदा और आज भी जिंदा है और उस जनाजे में शरीक थे, मुझे बता रहे थे मदीने में बैठकर कि जब हम जनाजा को उठाकर यहाँ से रश की शक्ल में गुजरे जोहर के बाद, तो इतना रश पड़ गया था कि जनाजा जाली के सामने जाके रुक गया और इतना रश था कि बंदा हिल नहीं सक रहा था। कई मिनटों तक रोज़े रसूल की जाली के सामने शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया नव्वरल्लाहु मरक़दहू का जनाजा रुका रहा और अल्लाह ने बता दिया तू जिंदगी में यहाँ खड़ा नहीं होता था, लेकिन तेरे अमाल ऐसे हैं कि आज नबी के चेहरे के सामने खड़ा हो जाए।
اور حضور کو سلام کر رہے ہیں ایک باطنی اپنے انداز میں. تو یہ وہ بندہ لاہور میں آئے، تشریف لائے، ایک مسجد میں درس قرآن ہو رہا تھا، آپ نے نماز پڑھی، اس کے بعد 2 منٹ کے لیے جا کے بیٹھ گئے، پھر اٹھ کے چل دیے. تو اپنے شاگرد سے فرمایا کہ دیکھو جہاں بھی صلحاء کی مجلس ہو وہاں کچھ لمحوں کے لیے لازمی بیٹھو، کہ یوسف علیہ السلام نے بھی یہ معیت مانگی ہے. آج لوگ نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھنا، چلنا، ان کے ساتھ وہ کچھ وقت گزارنا، یہ کتنا بڑا شیطان کا دھوکہ ہے، انسان بھاگتا ہے. تو یوسف علیہ السلام کا قصہ شروع سے چل رہا تھا کہ آپ کی ملاقات ہو گئی یعقوب پیغمبر سے، آپ کی ملاقات ہو گئی اپنے 11 بھائیوں سے، آپ نے ان کو مصر بلایا. صبح کے درس میں آپ نے سارا سنا. اب جب آپ کو والد بھی مل گئے، والدہ بھی مل گئی، آپ کی خالہ تھی والدہ وہ، تو آپ کے بھائی بھی مل گئے، تو آپ نے اس وقت اللہ کے حضور ایک دعا شروع کی. اب آپ کے والد جب آپ سے جدا ہوئے تھے تو یوسف علیہ السلام کی عمر 7 سال تھی. بعض نے کہا، امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر کے اندر لکھتے ہیں کہ آپ 80 سال تک دور رہے اپنے والد سے، اور ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ نہیں 40 سال تک. اب سعید ابن جبیر رحمۃ اللہ علیہ اور اس میں راوی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کی عمر جب آپ والد سے ملے ہیں تو اس کے بعد آپ 23 سال زندہ رہے ہیں، حضرت یوسف علیہ السلام 23 سال، اور آپ کی ڈیتھ کے وقت 123 سال عمر تھی. اور یعقوب علیہ السلام جب یوسف علیہ السلام سے ملے ہیں اس کے بعد 17 سال زندہ رہے ہیں. یہ سعید ابن جبیر رحمۃ اللہ علیہ جو تابعین کے امام ہیں وہ یہ روایت کرتے ہیں کہ 17 سال حضرت یعقوب زندہ رہے، 23 سال حضرت یوسف زندہ رہے. یعقوب علیہ السلام جو ہے اس کے بعد فوت ہوئے، تو آپ نے اپنے بیٹے سے وصیت کی کہ مجھے جو ہے آپ تابوت میں رکھ کر میرے والد اسحاق علیہ السلام اور میرے دادا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ دفن کرنا. تو آپ کو تابوت میں لٹا کر اور تابوت کو بند کر کے یہاں مصر سے شام لے جایا گیا فلسطین میں، اور وہاں جا کے ان کی تدفین ہوئی. اس کے بعد یہودی، چونکہ یعقوب علیہ السلام کی نسبت سے بنو اسرائیل کہلاتے ہیں، اسرائیل نام تھا یعقوب علیہ السلام کا، تو اب یہودی اپنی میت کو تابوت میں بند کرتے ہیں اور ساری ڈیڈ باڈیز کو لے کے جاتے ہیں یروشلم اور بیت المقدس، اور وہاں جا کے دفن کرتے ہیں. اگر باہر دفن بھی کرتے ہیں تو امانتن کرتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ یعقوب علیہ السلام کی انتقال کے وقت جو ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے عمر لکھی ہے وہ آپ نے فرمایا 147 سال عمر تھی، اور آپ کا انتقال جب ہوا. اب یوسف علیہ السلام جب اپنے والد کو دیکھا، پھر اپنے دادا کو دیکھا تھا، پھر اب اپنے پردادا کو سنا تھا انہوں نے، اب یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے تھی، تو پھر آپ نے اللہ کے حضور دعا کی. وہ دعا بڑی کامل دعا ہے، اور ہر مسلمان کو یہ دعا کرنی چاہیے جس کو جو رتبہ ملا ہے، چاہے دین کا چاہے دنیا کا. اب وہ دعا کیا ہے؟ آپ نے ہاتھ اٹھائے اللہ کے حضور، ربی قد آتیتنی من الملک، اے اللہ تو نے مجھے بادشاہت دی ہوئی ہے، اتنا بڑا ملک تو نے مجھے دیا ہے، وعلمتنی من تعویل الاحادیث، اور تو نے مجھے خوابوں کی تعبیر کا وہ علم دیا جو کسی کے پاس نہیں ہے. ہر نبی کو ایک خاص معجزہ ملتا ہے، تو مجھے تو نے تعبیر رویا کا علم بھی عطا فرمایا. فاطر السماوات والارض، اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے، اللہ کی تعریف کر رہے ہیں. دعا میں بعض لوگ کہتے ہیں جی پہلے درود شریف پڑھیں یا پہلے اللہ کی توحید بیان کریں، پہلے نماز کا آغاز کہاں سے کریں، لیکن جو صحیح انداز طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ دعا میں پہلے اللہ کی تسبیح، اللہ کی عظمت کو بیان کیا جائے، پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھا جائے، اور پھر اپنے مقصد کو بیان کیا جائے. یہ طریقہ قرآن سے بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب دعا کا آغاز کیا، رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تعویل الاحادیث، تو آپ نے کہا فاطر السماوات والارض، پھر آپ نے اللہ کی تعریف کی ہے، اور پھر نبی کریم علیہ السلام کی خود دعاؤں سے بھی یہ چیز پتہ چلتی ہے. تو آپ نے دعا کرتے ہوئے فرمایا، اے اللہ تو زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا ہے، تیری قدرت ہے، طاقت ہے، شان ہے، انت ولی فی الدنیا والآخرہ، تیرے سے بڑا دوست ہو ہی کوئی نہیں سکتا، تو میرا دنیا میں بھی مددگار ہے، آخرت میں بھی مددگار ہے. یہ اللہ کے لیے لفظ استعمال کیا. ہمیں اللہ کو مددگار سمجھنا چاہیے، اللہ کے علاوہ نہ کوئی مدد کر سکتا ہے حقیقی، نہ کوئی مددگار ہو سکتا ہے. یہ جملہ دعا کا جز بنا لیں. اب یہ دعا میں اگر آپ کہیں فاطر السماوات والارض،
अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा, ये दुआ में अपने वैसे ही शुरू कर दें, आप अपना तकिया कलाम बना लें हर दुआ में। अब इतने जामे अल्फाज हैं कि आप सोचिए, आज कोई पीर साहब, कोई मुर्शिद साहब, कोई आलिम साहब आपको कोई बात बता दे तो आप उसे पल्ले बांध लेते हैं कि फलां हजरत ने बताई है। यहाँ मैं आपको उस नबी की दुआ बता रहा हूँ, अल्फाज जो नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी है। और आप खुद सोचिए, और जिनके दामाद, अब आपको इनके दामाद का भी नहीं पता होगा, इनके दामाद कौन थे? हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के क्या हैं? दामाद हैं। आपकी जब जुलेखा से शादी हुई है बाद में, तो उससे अल्लाह ने 3 बच्चे दिए, 2 बेटे, एक इफ्राहीम और एक बेटा मनशा, फिर एक बेटी रहमत हुई। रहमत बिनते जो हैं यूसुफ, इनका निकाह हजरत अय्यूब से हुआ है, और अय्यूब अलैहिस्सलाम को सब ने छोड़ दिया था। यही आपकी ज़ौजा थी जो आखिर तक साथ रही है, जिनका किस्सा कुरान में मौजूद है सूरह साद में। तो आपके बेटे इफ्राहीम से अल्लाह ने जो आगे बेटा दिया नस्ल में, वो यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम है, जो खिज़र अलैहिस्सलाम के वाक़े में हज़रत मूसा के खादिम खास बन के साथ चले थे। तो ये आपकी नस्ल आगे अल्लाह ताला ने इस दुआ की बरकत से, जो ये दुआ करता है अल्लाह नस्लों में भी इल्म और अतात जारी कर देता है। पीछे तो हो गया, आगे भी जारी होगा। अब दीन का काम करने वालों के घर में युखरिजुल हय्य मिनल मय्यत व युखरिजुल मय्यत मिनल हय्य। इमाम राजी तफसीर में लिखते हैं, बाज़ का दीनदार के घर बेदीन और बेदीन के घर दीनदार पैदा हो जाता है। तो ये अल्लाह करते हैं, मुर्दा के घर जिंदा, जिंदा के घर। तो ये इसलिए आप चाहते हैं कि आपके घर में जिंदे पैदा हों, दीन वाले, अतात वाले, शरीयत वाले, कुरान सुन्नत के पाबंद, दीन की खिदमत करने वाले। तो आप ये दुआ किया करें, ये दुआ आपकी नस्लों में दीन जारी कर देगी। अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा। और आगे जुमला क्या? तवफ़नी मुस्लिमा, ए अल्लाह मुझे मौत देना अपनी अतात की, मुसलमान की, ईमान की। तवफ़नी मुस्लिमा व अलहिकनी बिस्सालिहीन, और मुझे नेक लोगों के साथ जोड़ देना। अब यहाँ जोड़ना या उधर जोड़ना, यहाँ लाजमी बात है, यहाँ जो नेकों से जुड़ेगा तो वहाँ जुड़ेगा ना, क्योंकि हमारे नबी की हदीस है, जामे हदीस है वो, कि आपने फरमाया तुम्हें मौत उस तरह आएगी जिस तरह तुम जिंदगी गुजारोगे, और फरमाया तुम उठाए उस हालत में जाओगे जिस तरह तुम्हें मौत आएगी। ये आपने खुद तमूतूना कमा तहयौना व तुबअसूना कमा तमूतूना, पूरी हदीस नबी अलैहि सलाम ने खुद बयान फरमा दी कि तुम जिंदगी जैसे गुजारोगे वैसे मरोगे, आखिरत में ऐसे उठाए जाओगे जैसे तुम्हें मौत आएगी। अब ये चीज़ को सामने रखकर ये दुआ हमारे लिए अल्लाह का एहसान और अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है। तो आपने कहा मुझे यहाँ भी नेकों के साथ रखना। अभी आप बैठे हुए हैं नेकों के साथ, तो आपका ईमान बढ़ रहा है ना, आपको एक अच्छा माहौल मिल रहा है। ये तबलीगी जमात के लोग आते हैं, तबलीग वाले काम करते हैं, उनके साथ बंदा 3 दिन जाके कैसा नेक हो जाता है। और वैसे अपने मोहल्ले में 40 साल नमाज पढ़ता रहता है, जुम्मा में बयान सुनता रहता है, लेकिन नहीं, क्योंकि माहौल जरूरी है। और नबी उस माहौल की बात कर रहे हैं। नबी खाली अपनी बात नहीं कर रहे कि मैं हो जाऊं, बल्कि कहा मुझे रखना नेक लोगों के साथ। नबी को पता है जब तक बंदा नेकों के साथ रहे ना, नेक नहीं होता, अच्छों के साथ रहे ना, अच्छा नहीं होता। खाली अपना नमाज पढ़ने से बंदा अच्छा नहीं होगा जब तक नमाजियों के साथ रहेगा नहीं। इसीलिए हज में साथ रखा गया, हाजियों के साथ, उम्रे पे उम्रे वालों के साथ रखा गया, नमाज में नमाजियों के साथ अल्लाह ने रखा। अल्लाह ने कहा मस्जिद में आके नमाज पढ़ो, हज जाके जमा होके करो। अब जो इस सारे काम क्यों रखे गए कि अल्लाह को निज़ाम है अल्लाह का कि बंदा ठीक होता है माहौल में, माहौल के बगैर बंदा ठीक। मैं जी बड़ा इल्म जानता हूँ, मुझे तो ज़रूरत ही नहीं है माहौल में जाने की, तो मैं घर में नमाज पढ़ लेता हूँ, वो बंदा हमेशा नुकसानदेह साबित होगा, दीन के लिए भी बंदों के लिए भी। तो यहाँ आपने ये दुआ की। फिर अल्लाह ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया ज़ालिका मिन अंबाइल ग़ैबि नूहीही इलैक, मेरे नबी ये गैब की खबरें हैं जो हमने आपको बताई हैं कि गैब का इल्म अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। वमा कुन्ता लदैहिम, आप नहीं थे उस वक़्त, इज़ अजमाऊ, जब ये सारे जमा हो गए थे 10 भाई, अमरहुम, एक काम के सिलसिले में, कि वो काम क्या था, यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंके, वहुम यमकुरून, और मकर शुरू कर दिया उन्होंने, मकर किया इन पर। वमा अक्सरुन्नास, अब हजूर अलैहिस्सलाम के बाद मक्का के मुशरिक आए, यहूदी भी आए कि जी आप हमें वो किस्सा सुनाए ना यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ क्या हुआ था, जो कि ये बातें आम लोगों को नहीं पता थी। तो अल्लाह ने पूरा किस्सा ही बयान कर दिया कुरान पाक में सूरह यूसुफ की शक्ल में। हजूर ने कहा ये किस्सा है, और अल्लाह ने साफ कहा आप नहीं थे उस वक़्त,
آپ کو تو علم ہی نہیں ہے، آپ نے کبھی کسی سے کتاب پڑھی بھی نہیں ہے، آپ تو لکھنا پڑھنا بھی نہیں جانتے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کہا اب تو کلمہ پڑھو، وہ کہنے لگے نہیں ہم نہیں مانتے آپ کی بات۔ تو حضور پریشان ہو گئے۔ اللہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا وما اکثر الناس، اور اکثر لوگ جو ہے آپ کی بات کو نہیں مانیں گے، اکثر لوگ آپ پر ایمان نہیں لائیں گے۔ ولو حرست، آپ چاہیں بھی تو، آپ جتنی چاہے، حضور اتنا چاہتے تھے، پوری پوری رات لوگوں کے لیے روتے تھے، تبلیغ کرتے تھے، گلیوں میں پھرتے تھے، مارے کھاتے تھے، رو رو کر دعائیں کرتے تھے۔ اللہ نے کہا میرے نبی جس کو ہدایت ملنی ہے نا وہ آپ کے پاس تو آ جائے گا، ورنہ آپ جتنی چاہے طلب کریں، آپ روئیں، آپ جتنی چاہے خواہش کریں، یہ لوگ زیادہ تر آپ کے پیچھے نہیں آئیں گے۔ اب کہا جی آپ کی بات تو زیادہ نہیں سنتے، زیادہ کا ہونا یہ دلیل نہیں ہوتی۔ وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین۔ اچھا، وما تسألهم علیہ من اجر، میرے پیغمبر آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ آپ کون سا ان سے فیس لے رہے ہیں؟ کون سا ان سے آپ نذرانے لے رہے ہیں؟ کون سا آپ ان سے تنخواہ لے رہے ہیں؟ کون سا آپ تنخواہ؟ یہ دیکھیے دین کا کام کرنے والوں کو ان چیزوں سے نکلنا پڑتا ہے۔ یہ جو تنخواہ لے کے کام کرے گا، اب یہ تو مجبوری ہے جو ہمارے کر رہے ہیں وظیفہ ان کا، لیکن میں ویسے بتا رہا ہوں کہ دین کا جو اصل کام ہے یہ کام، اب دیکھیے وما تسألهم علیہ من اجر، میرے نبی آپ کون سا ان کے لیے روتے ہیں؟ تو ان کی تنخواہ کی وجہ سے کہ ان کا نذرانے آپ نے لینے ہیں، ہدیے لینے ہیں، آپ نے ان سے تحفے لینے ہیں، آپ ان سے اغراض ہیں کوئی آپ کی۔ میرے پیغمبر آپ تو ان سے کوئی لالچ ہی نہیں رکھتے، آپ جو ان کے پیچھے پھرتے ہیں، آپ ان کو تبلیغ کرتے ہیں، آپ ان کے گھروں پہ جاتے ہیں، ان کی گالیاں سنتے ہیں، یہ سارا کا سارا تو آپ اللہ کے لیے کرتے ہیں، آپ کو تو ان سے لالچ ہی کوئی نہیں ہے۔ آج بھی دین وہی لوگ زندہ کر سکتے ہیں جو اس آیت کے حصے کو سامنے رکھ کے نبی کے اس انداز کو اپنائیں گے، اور یہ ہمارے ملک کے اندر نہیں پوری دنیا کے اندر آپ کو یہ تبلیغ کے جو چند لوگ پھرتے نظر آتے ہیں تبلیغی جماعت کے، یہ یہی کام کرتے کہ میں دنیا میں کئی ملکوں میں گیا ہوں، میں کتنے ہی جو ہے نا سینکڑوں ملکوں میں، وہاں ہم نے یہی دیکھا ہے کہ یہ اپنے بستر اپنا پیسہ خرچ کر کے یہ آیت سامنے آ جاتی ہے وما تسألهم علیہ من اجر۔ میرے پیغمبر آپ کون سا ان سے کوئی معاوضہ لینا ہے؟ آپ جو ان کو تبلیغ کر رہے ہیں، ان ہوا الا ذکر للعالمین، آپ نے کائنات کی سب سے بڑی بات ان کے سامنے کرنی ہے کہ اللہ کا تعارف کرانا ہے، یہ ذکر ہے عالمین کے لیے، یہ جو اللہ نے اتارا ہے۔ تو اب اگر کوئی آدمی چاہے کہ میری نعمت بڑھ جائے، میرے پیسے میں بھی اضافہ ہو، اولاد میں بھی اضافہ ہو، برکت بھی ہو، اللہ مجھے دنیا میں سکون و عزت کی زندگی بھی دے اور موت ایمان کی حالت میں بھی دے، یہاں بھی اچھے لوگوں کے ساتھ رکھے، وہاں بھی اچھے لوگوں کے ساتھ رکھے، تو یہ آیت نمبر 101 ہے سورہ یوسف کی، اس کی دعا ساری بھی پڑھ لیں تو اور اچھا ہے، لیکن اتنی دعا کا حصہ اتنا آپ پڑھ لیں تو اللہ آپ کو نعمتیں دے گا۔ روزانہ اس کو 11 بار پڑھ لیا کریں۔ یہ فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، 11 بار جو پڑھے گا اللہ اس کو نسلوں میں بھی دین جاری رکھے گا، اور اسے جیسے یوسف علیہ السلام کی نسل میں چلا اور پھر اللہ نے اس خاندان کو قبول کیا، اور پھر اللہ اس کو عزت بھی دے گا اور نیک لوگوں کی دنیا اور آخرت میں معیت بھی دے گا۔ اور جب مشکل پیش آ جائے اور جب آپ دیکھیں کہ کوئی مشکل حل نہیں ہو رہی تو اس کو 70 بار پڑھ کے 7 دن دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو وہ پریشانی اور مشکل سے نجات عطا فرما دے گا۔ وآخر دعوانا